खून की सर्कुलेशन बेहतर होगी तो आपके पट्टे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। अक्सर हम उठते हैं, सो के उठते हैं, बंदा बेड से उठता है तो वो भी एंगल ठीक नहीं होता। एक पाव सरसों का तेल है तो 2 पीस होता है लहसुन का, तो जला लें उसमें, जला लिया, अब आपका ऑयल तैयार हो गया दर्दों के लिए। चुक पड़ जाने के लिए सिर्फ और सिर्फ ये क्या है, सूंड, आधा चम्मच सुबह आधा शाम, सिर्फ एक दिन ही इस्तेमाल कर लें। थोड़े से भुने चने, उसमें दूध, 1 गिलास साथ दूध ले लें, उसमें लौंग और दालचीनी। अक्सर लोग जब सुबह में उठते हैं तो कमर में अकड़ाव महसूस करते हैं, या ज़्यादा देर बैठे रहें तो खड़े रहने से दर्द बढ़ जाता है, या फिर मसला सिर्फ हम देखते हैं कि उम्र रसीदा अफराद तक महदूद नहीं रहता, बल्कि नौजवान और दरमियानी उम्र के लोग भी कहीं ना कहीं पट्ठों के खिंचाव और मोहरों के दर्द से मुतासर हो रहे हैं, और ये मसला बहुत ज़्यादा आम हो चुका है। तो आज के इस सेगमेंट में हम यही जानेंगे कि ये दर्द होता क्यों है, इसकी वजह क्या है, और हिकमत की रोशनी में कौन सी कुदरती ग़िज़ाएँ हैं और रिवायती इलाज जो मौसर साबित होता है, और मुख्तलिफ उम्र के अफराद अपने पट्ठों और मोहरों की किस तरह हिफाजत कर सकते हैं। कुदरती और हकीमी तरीक़ों से कमर और पट्ठों के दर्द के इलाज के बारे में बात कर लेते हैं, रहनुमाई लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं माहिर तिब हकीम हाफिज़ फरहान हनीफ साहब। फरहान साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। हाफिज़ साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि ये जो सुबह उठते ही लोगों को कमर दर्द की शिकायत होती है या अकड़ाव महसूस करते हैं, क्या कोई इनका सोने का अंदाज़ ठीक नहीं होता, उसमें मसला होता है पोस्चर में, या ये कोई और वजह है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सी। जब इंसान सो के उठता है उस वक़्त एक तो इंसान की हरकत कम होती है, ठीक है, और उसकी वजह से खून का दौरानिया भी थोड़ा सा स्लो हो जाता है, ठीक है, जिसकी वजह से जब सुबह उठता है, उठने के बाद भी वो, अक्सर लोग उठते हैं, अपना चाय शाय पी, नाश्ते पे निकल गए। हम सुबह के टाइम पे वॉक, एक्सरसाइज नहीं करते। अगर हम सुबह के टाइम उठ के नमाज पढ़ें, उसके बाद अज़कार करें, हल्की फुल्की थोड़ी सी एक्सरसाइज करें, अपने जिस्म को वक़्त दें, उससे क्या होगा, खून की सर्कुलेशन और जो हरकत है, ठीक है, उसमें क्या होता है, खून की सर्कुलेशन बेहतर हो जाती है। और जब खून की सर्कुलेशन बेहतर होगी तो आपके पट्टे बिल्कुल ठीक हो जाते हैं। लेकिन ये तो हो गया जब इंसान सो के उठता है जी। लेकिन आम रूटीन में अक्सर देखते हैं हम, कुछ लोग ऐसे होते हैं जब वेट उठाते हैं, अक्सर आपने देखा होगा, गाड़ी पे जा रहे हैं, किसी की गाड़ी ख़राब होगी तो, या किसी खड्डे में फंस गई तो इंसान जल्दी जल्दी 2-4 नौजवान आते हैं, बड़े जज्बे से ऐसे उठाते हैं, गाड़ी निकाल देते हैं, लेकिन बाद में दर्द महसूस, गाड़ी वाले की गाड़ी तो निकल जाती है, उनकी गाड़ी फंस जाती है। गाँव देहातों में मेले लगे होते हैं, और यूरोप में भी अब हम देखते हैं कि वो जनाब उन्होंने कोई वजन रखा होता है और इनाम होता है कि आप उठाएं, इनाम तो आप जीत जाते हैं, लेकिन हारते बहुत कुछ हैं। यकीन करें, हमारे पास ना हमारे एरिया में एक लड़का था, इतना यंग मैंने लड़का नहीं देखा, कि उसकी हाइट तकरीबन कुछ 7 फीट के करीब, इनके 6 से प्लस थी। तो जब उसकी वो कब्र की तरफ गया तो उन्हें कब्र दोबारा और रख के तो बड़ी करनी पड़ी, साइज से बड़ी पहले ही बनाई उन्होंने, फिर और बड़ी करी, चेस्ट भी। वो क्या करता था, उसका वो बॉडी बिल्डिंग करता था सर, उसने मुकाबला तो जीत लिया, लेकिन जब उसने वेट उठाया ना, उसकी कमर में दर्द निकली। वो कमर की दर्द ठीक 1 माह बाद, उसी की वजह से उसका ऑपरेट भी हुआ, लेकिन डेथ हो गई। मकसद कहने का कि आप जब वेट उठाते हैं, अक्सर हम जब वेट उठाते हैं ना, घर में भी कोई चीज आई, कोई गंदम का तोड़ा, ये आपने उठा के रखना है, गाड़ी उठानी, पानी की बोतल उठा ली आप, कुछ भी उठाती हैं, अपना पोर्शन पहले आप अपनी टांगों का बैलेंस करें, थोड़ा सा झुकें, फिर उसे वेट उठाएं, नहीं तो ये कमर का दर्द इतना बुरा है, घुटने बेंड करना जरूरी है। इसमें L4 L5, अक्सर हम उठते हैं, सो के उठते हैं, बंदा बेड से उठता है तो वो भी एंगल ठीक नहीं होता। जब आप उठते भी हैं, बड़ी तरतीब से आप एक साइड पे करवट ले, उठें आराम से। अब इसमें क्या होता है, अब जो ऊपर वाला दर्द होता है उसे सर्वाइकल कहा जाता है। अब सर्वाइकल का इतना इशू, अब इसका ताल्लुक ज़हनी दबाव के साथ भी है। अच्छा, ठीक है, ज़हनी दबाव के साथ भी इसका, बंदा जो टेंशन लेता है, परेशान रहता है, उससे भी सर्वाइकल का पेन। फिर उसके बाद पट्ठों की कमजोरी। अब पट्ठे हैं क्या, सर्वाइकल पेन आपकी बाजू में भी कहाँ ये ट्रैवल करती है? ये अक्सर औकात सिर्फ सर्वाइकल पेन नहीं रहती, बाजू औकात फ्रोजन शोल्डर रहता है। कई पेशेंट आते हैं हमारे पास, जी हमारा बाजू यहाँ से ऊपर जाता ही नहीं, हमने बहुत सारी थेरापियाँ करवाई हैं, तो इसमें फिर हम क्या करते हैं, दवाई भी देते हैं, साथ फिर हमें हिजामा करते हैं। हिजामा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले सेशन में ही उसका जो फ्रोजन शोल्डर है वो ठीक हो जाता है। अब सर्वाइकल पेन जो है, सर्वाइकल पेन और साथ ही नीचे लंबर और L4 L5, अब ये सारी चीज़ें एक से ही जुड़ी हैं। अगर आपके पट्टे उज़लात ठीक हैं, आप उठते बैठते ठीक हैं, तो फिर ये समझे ठीक है। और इसमें पहले क्या होता था कि लोग ना
بہت زیادہ ایکسرسائز بھی کرتے تھے، پیدل واک بھی کرتے تھے، غذا بھی اچھی تھی، دودھ کا استعمال بہت کرتے تھے، کھجور کا استعمال کرتے تھے، بھنے چنوں کا استعمال کرتے تھے. آج ہماری ڈائٹ بھی ایسی نہیں ہے. اس میں اب ہمیں کرنا ہم یہی جاننا چاہتے ہیں کہ ہم نے بے احتیاطیاں کرنی ہیں. اب آپ کو غذائیں ایسی بتائیں کہ جناب ہمارے مسلز جو ہیں وہ اسٹرانگ ہو. اس میں سب سے پہلا کام تو ایسا پیشنٹ جس کا L4 L5 کا ایشو ہو، ٹھیک ہے، یا سروائکل پین ہو، اسے آپ الٹا لٹائیں، لٹا کے تھراپی اگر نہیں بھی آتی تو کوئی مسئلہ نہیں، صرف سرسوں کا تیل لے لیں، اچھا والا سرسوں کا تیل لے کے صاف، اس میں لہسن دیسی والا جلا لیں. اگر فار ایگزامپل 1 پاؤ سرسوں کا تیل ہے تو 2 اس کے جو جوئے نہیں، وہ پوری وہ جو پیس ہوتا ہے لہسن کا، اسے آپ 2 لے کے وہ جلا لیں. اس میں جلا لیا، اب آپ کا آئل تیار ہو گیا دردوں کے لیے. اس آئل کے ساتھ مساج کریں، ٹھیک ہے. آپ مساج کریں کو کم از کم 5-7 منٹ 10 منٹ، پھر اسے کوئی گرم کپڑا اوپر یا کوئی جو ہوتا ہے کمبل وغیرہ، ٹھیک ہے، وہ اوپر دے لیں، یا کوئی موٹی جرسی پہن لیں، اس سے بڑی جلدی افاقہ ہوتا ہے. اس کے بعد اس کا حجامے میں بھی بڑا اچھا رزلٹ ہے. لیکن اس میں بڑا سادہ سا نسخہ ایک بتانے لگا ہوں، اتنا کمال کا ہے کہ آپ نے فوری طور پہ یہ کھانا ہے، پہلے دن رزلٹ بتانا ہے، پہلے دن، ٹھیک ہے. اور یہ نسخہ ہے خار خسک. یہ اتنا زبردست ہے کمر درد کے لیے. پہلے ہماری مائیں جو تھیں وہ جو پنجیری پانڈا جس کو کہتے ہیں وہ بناتی تھیں ہر سردیوں میں، یا عورتوں کے لیے خاص ہوتا تھا، ٹھیک ہے. تو اس میں یہ لازمی جز گنا جاتا تھا. یہ اکیلا گردوں کا بھی علاج ہے اور یہ دردوں کا بھی علاج ہے، کمر درد کا علاج. یہ لے لیں 50 گرام. اس کے بعد یہ سونڈ، ادرک خشک کیا ہوا سونڈ لے لیں 50 گرام. اس کے بعد یہ اسگندنا گوری، اشوگندھا بھی کہتے ہیں اسے، یہ لے لیں 50 گرام. ان تینوں کا پاؤڈر کر لیں. پاؤڈر کر کے آدھا چمچ چھوٹا والا 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ. دودھ اس لیے پینا ہے، یہ تھوڑی سی اس کے اندر حرارت ہوتی ہے، گرمی ہوتی ہے، دودھ اس لیے ساتھ زیادہ اچھا ضروری ہے کیونکہ مزاج زیادہ گرم. اس کے ساتھ صبح دوپہر شام استعمال کریں گے، پہلے دن انشاءاللہ فرق پڑ جائے گا. اس کے بعد اکثر اوقات جیسے میں نے کہا وزن اٹھایا تو چک پڑ گئی ہے، اکثر اوقات چک پڑ جاتی ہے تو بعض اوقات جراح کے پاس جانا، انجیکشن لگوا ٹھیک نہیں ہوتی. اس کے لیے چک پڑ جانے کے لیے صرف اور صرف یہ کیا ہے، سونڈ. صرف یہ سونڈ پاؤڈر کر لیں، آدھا چمچ صبح آدھا شام، صرف 1 دن ہی استعمال کر لیں تو چک جو ہے الحمدللہ، لیکن گرم دودھ کے ساتھ فوری طور پہ افاقہ ہو جاتا ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ رات میں جیسے آپ غلط پوسچر میں سو گئے ہیں، پلو کا کوئی اینگل نہیں ٹھیک ہے، آپ کے سر کا اینگل نہیں ٹھیک ہے، تو آپ کی گردن میں بل آ جاتا ہے. بالکل. اس میں پپلا مول، پپلا لاکھ کے نام سے نا ایک دوائی ملتی ہے، پپلا لاکھ. وہ چنے کے دانے کے برابر دودھ میں گرم کریں، دودھ لیں 1 کپ، اس میں رکھ کے گرم کریں، ابال لیں، وہ دودھ پی لیں. پہلی خوراک سے فوری طور پہ افاقہ ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد اس میں آپ آئل لگانے کے لیے زیتون آئل لے لیں 50 گرام، مچھلی کا تیل یہ لے لیں 50 گرام، تلوں کا تیل لے لیں 50 گرام، اور اس کے بعد روغن لونگ لے لیں 10 گرام. یہ سارے آئل مکس کر کے رکھ لیں. ان آئل کو آپ لگائیں، مساج کریں، اوپر کوئی گرم کپڑا جو ہے وہ لپیٹ دیں. فوری طور پہ کمر، یہ جو آپ کا گردن کا درد ہے یہ، اور یہ جو آئل ہے یہ پوری باڈی میں کہیں بھی درد ہو اس کے لیے بڑا مفید ہے. اس کے بعد اکثر ہم دیکھتے ہیں یہ جو چیز ہے کل مخانے، یہ کمر درد کے لیے بڑا کمال ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے. اس کو بھی اگر آپ 2 سے 4 پیس یا 5 پیس آپ دودھ میں گرم کر دیں، صبح اس کو استعمال کر لیں، بہترین چیز ہے. رات کو آپ دودھ میں بھگو کے رکھ دیں، صبح دودھ بھی پی لیں، یہ بھی کھا لیں، کمر درد کے لیے افیکٹو چیز ہے. اس کے بعد ہمارے پاس نا بھنے چنے، اکثر اوقات میں کہتا ہوں اگر آپ کے صرف پٹھوں میں کھچاؤ ہے، درد ہے، سستی کاہلی ہے، صرف آپ بھنے چنے لیں، تھوڑے سے بھنے چنے، اس میں دودھ 1 گلاس ساتھ دودھ لے لیں، اس میں لونگ اور دار چینی تھوڑی سی ڈال لیں، اس کے ساتھ تھوڑے سے بھنے چنے کھا لیے جائیں تو بندہ ایکٹیو ہو جاتا ہے. اور یہ گھوڑوں کی خوراک کس لیے کہا جاتا ہے کہ گھوڑے دوڑتے بہت ہیں، ان کی ورکنگ بہت ہے، تو مرد کے اندر طاقت آ جاتی ہے، پٹھوں میں کھچاؤ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، تو اس سے بھی انشاءاللہ فرق پڑے گا. اس کے بعد کھجور، جو اس کے بارے میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس گھر میں کھجور ہو اس گھر میں فاقہ نہیں آ سکتا، وہ بھوکا نہیں رہ سکتا. تو کھجور جو ہے 3 سے 5 عدد کھجور کا استعمال کرنا بہترین ہے گرم دودھ کے ساتھ، کمر درد کے لیے، پٹھوں کے درد کے لیے بہترین اس کا یہ صبح ناشتے کے طور پر آپ کبھی بھی اسنیک کے ٹائم پہ بھی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ خون کی کمی ہو جاتی ہے، خون کی کمی کی وجہ سے بھی آپ کے پٹھے کمزور ہو جاتے ہیں. اگر خون کی کمی ہے
ये कल भी अभी एक पेशेंट आया, कहता आपने वो सिर्फ उनका तो HB आ रहा था 7 के करीब। तो मैंने उन्हें ये बताया जब नुस्खा, तो आज वो तकरीबन 15-20 दिन के बाद आए तो उनका HB था 12 कुछ। कहते हैं, मैंने कहा कौन सी दवाई खाती? कहते कीम साहब आपने जो नुस्खा बताया था ना एक जगह पे टीवी पे, तो मैंने तो वही इस्तेमाल किया। तो वो मैं अक्सर बताता होता हूँ, तो वो सिर्फ आपके हकीम साहब फिक्रमंद हों, आपके जो मरीज हैं वो डिजिटल और टीवी की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, क्लिनिक की तरफ। बिल्कुल, अब क्लिनिक पे आ रहे हैं तो बताते हैं ना। अच्छा, ये मुनक्का है। मुनक्का 3 से 5 अदद दाने लें, रात को पानी में भिगो दें, सुबह इसका पानी भी पी लें और मुनक्का भी खा लें। और ये लंबा चौड़ा नुस्खा नहीं है, सिर्फ 15 दिन में अगर खून की कमी की वजह से पट्टों में मसला है तो वो अल्लाह के हुक्म से ठीक हो जाएगा। तो इसमें अगर हम देखा जाए, अगर हम हरकत को इबादत समझ लें ना, हरकत को, कि हम अपने जिस्म को, कुरान कहता है कि कुरान में है कि इंसान को मुशक्कत के लिए पैदा किया गया। तो इंसान जो है वो थोड़ी सी मुश्किल आती है, घबरा जाता है। तो मुशक्कत क्या है? मेहनत। अब जो लोग मेहनत करते हैं और कामयाबी के लिए एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेहनत, अगर आप कहते हैं ना आम लोगों जितनी मेहनत करें, तो किताब हिदायत से बड़ा ज़बरदस्त जुमला आपने जो है वो शेयर किया, और मैं इसमें बहुत सारे, बल्कि जितने मसाइल हैं उनका हल है। बहुत शुक्रिया फरहान साहब आपके वक्त का।